अस्सलाम वालेकुम। तलखो श्री के साथ मैंगल अब यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, हमारी गुफ्तगू मेयारी होती है। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। आपकी तनकीद, तामीरी तनकीद हमारे लिए हौसला अफजा होगी और हमारे लिए मशले राह होगी। नाजरीन, पाकिस्तान की जो सूरत हाल है इस वक्त बड़ी अहम सूरत हाल, इलेक्शन में दाखिल हो गया मुल्क। 14 अगस्त को पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत PDM की हुकूमत ख़त्म कर दी जाएगी। इसकी जगह पे निगरां गवर्नमेंट चार्ज संभाल लेगी। निगरां हुकूमत के लिए मुख्तलिफ नाम सामने आ रहे हैं और मुख्तलिफ जो नाम सामने आ रहे हैं तो इसमें हमारा हुकूमत को भी मशवरा ये है और तमाम सियासी ग्रुपों को ये मशवरा ये है कोई ऐसा नाम निगरां में लाया जाए जो जिस पे तमाम ग्रुपों को इत्तेफाक हो और मुत्तफिक हों तमाम सियासी पार्टियाँ। इस हवाले से बाज़ नाम ऐसे भी सामने आ रहे हैं जो मुतनाज़ नाम हैं, जबकि PDM की ये ख्वाहिश है कि कोई ऐसी निगरां हुकूमत बने जो बकौल इमरान खान के मोहसिन नकवी जैसी हुकूमत बने तो उनके लिए सूदमंद साबित होगी। हम इसके हक में नहीं हैं। हम ये चाहते हैं कि वो इलेक्शन हो जिसमें पायदार हो, शफाफ हो, जिसमें तमाम कोई धांधली का इल्ज़ाम ना लगा सके कि निगरां हुकूमत ने धांधली की या निगरां हुकूमत ने PDM की या नून लीग की या पीपल्स पार्टी की या किसी भी जमात की, हुक्मा जमात की हिमायत की, उनकी हिमायत कर रही है। तो ऐसा कोई निगरां वज़ीर आज़म नहीं आना चाहिए। वज़ीर आज़म वही लाया जाए जो तमाम ग्रुपों को जिस पे इत्तेफाक हो, मुत्तफिक हों और काबिल कबूल हो तमाम ग्रुप। इस ज़िमन में 14 अगस्त को हुकूमत फारिग हो जाएगी ये PDM की। इसके बाद इलेक्शन का इनेकाद किया जाए। इलेक्शन भी सिकंदर सुल्तान कराएंगे जिस पे इमरान खान मुत्तफिक नहीं थे, उनके खिलाफ मुसलसल बोलते रहे हैं माजी में। अब इमरान खान से भी या PTI से भी या जो भी इलेक्शन कमिश्नर का यानी मुखालिफ है तो उससे ये लिखवा लिया जाए कि जनाब जो इस इलेक्शन कमिश्नर के ज़ेरे इंतज़ाम इलेक्शन होगा उसको कबूल किया जाएगा, उस पर धांधली का इल्ज़ाम नहीं लगाया जाएगा। तो इस तरह की अगर बात की जाए और तमाम जमातें अगर इस पर मुत्तफिक होकर कोई एक तहरीरी अपनी शक्ल दे दें उसको, तो मैं समझता हूँ ये भी आने वाला इलेक्शन मुतनाज़ मुस्तकबिल में नहीं होगा। अदरवाइज एक पार्टी जो हारेगी वो इल्ज़ाम लगाएगी और इस इल्ज़ाम में हमारे उन कानून नाफिज करने वाले अदारों को भी खींच लिया जाता है, मुलविस कर दिया जाता है। पाक आर्मी को मुलविस कर दिया जाता है कि उन्होंने रैगिंग की और ये किया और वो किया, जो बड़ा काबिल अफसोस बात है और इसमें मैं समझता हूँ कि ये बात नहीं होनी चाहिए। और पाकिस्तान का जो मोअज़्ज़ज़ अदारा अदलिया, पाक फौज, तो इन पे तनकीद किसी सूरत में पाकिस्तान में ना की जाए। पाकिस्तान में इसलिए नहीं की जाए कि इससे हमारी जग हसाई होती है, दुनिया में मजाक उड़ाते हैं हमारा कि पाकिस्तान के अदारे ऐसे हैं, पाकिस्तान की अदलिया ऐसी है, पाकिस्तान की फौज ऐसी है। तो मैं तमाम सियासतदानों से, बिलखसूस इमरान खान की PTI वालों से और तमाम इलाकाई और सूबाई जमातों से भी अपील करूंगा कि वो इस पे तवज्जो दें और अब ऐसी हिकमत अमल अपनाई जाए कि अपोजिशन हस्ब इक़्तिदार को हदफ तनकीद बनाए, हस्ब इक़्तिदार अपोजिशन का जवाब दे, सियासी पार्टियां एक दूसरे को तनकीद का निशाना बनाएं और ये भी छोड़ दिया जाए एक दूसरे को गद्दार कहना कि जनाब अब एक मुहिम आजकल चल रही है। एक वो अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइली बंदूक थी, उसने कहीं पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा दिया। वो मुल्क इसराइल इल्ज़ाम लगा रहा है इमरान खान के हवाले से जो ज़्यादतियाँ यहाँ हुई हैं, तो उस पर उन्होंने हिमायत का वहाँ से बयान दिया इस तरह का कि उसको पाकिस्तान के इक़्तिदार में रहने वालों ने, PDM ने उसको इमरान खान की हिमायत से ताबीर किया कि भाई इसराइल की जो मंदूब ने इमरान खान की हिमायत की है तो ये इसराइली एजेंट है या यहूदी एजेंट। इस तरह की बातें ये ज़ेब नहीं देती, नहीं होनी चाहिए। मैं ये समझता हूँ माजी में भी कुछ लीडरों पे पाकिस्तान के ये इसराइल का एजेंट का इल्ज़ाम लगाया जाता रहा। हालांकि इसराइल में अपनी इंसानी हकूक़ की वो खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, वो खिलाफ वर्जियाँ हैं कि जिनकी मैं समझता हूँ कोई हद ही नहीं है। फ़लस्तीनियों को आज से नहीं अरसे दराज से वो लोग
ظلم و تشدد اور ان کا نشانہ بنایا جاتا ہے، بربریت کی جاتی ہے وہاں اتنی زبردست، تو اس اسرائیل کس منہ سے یہ کہتا ہے؟ تو اس کو تو یہ زیب بھی نہیں دیتا کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی۔ کشمیر کے لیے اسرائیل کیوں نہیں بولا، مقبوضہ کشمیر کے لیے؟ تو یہ سوال ہے۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان کا کوئی لیڈر بھی غدار نہیں ہے، نہ کوئی لیڈر اسرائیل کا ایجنٹ ہے۔ جو یہ کہتے ہیں وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں، اور ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے۔ اگر اپنے سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کرنی ہوتی ہے تو یہ نہیں کرنا چاہیے، اس طرح سے الزامات نہیں لگانے چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے تمام لیڈر محب وطن ہیں، اور پاکستان سے حب الوطنی ان کی عیاں ہے۔ لازمی جو حکومت میں رہ کے وزیر اعظم جا چکے ہیں، تو پاکستان کے تمام حساس معلومات اور ایٹمی تمام ان کے یہ نالج میں ہوگی، تو ایسے آدمی کو غدار کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے تمام سیاستدانوں کو، پاکستان کے تمام سیاستدانوں کو یعنی کہ حب الوطنی کا سرٹیفکیٹ کوئی ایک دوسرے کو نہ دے، تمام محب وطن ہیں۔ اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے الیکشن میں تمام پارٹیوں کو پارٹیسپیٹ کرنے کی اجازت دی جائے، یہ ہم بارے دیگر کہتے ہیں، اور ہم مسلسل یہ کہتے ہیں ہاں پاکستان میں کنٹرول سیاست کی جائے۔ سیاست میں سیاستداں کچھ غلط بیانات دے دیتے ہیں، بعض ٹائم جذبات میں آ کے، بعض ٹائم کہ بھائی بعض اپنا قد اونچا کرنے کے لیے فوج کی برائی کر دیتے ہیں کہ فوج کی ہم برائی کریں گے ہمارا قد بلند ہوگا، یہ قائد اعظم کی برائی کریں گے ہمارا قد بلند ہوگا، یا پاکستان کے خلاف بولیں گے تو ہمارا قد بلند ہوگا۔ نہیں، قد نہیں بلند ہوتا، وہ نوجوان نسل کو خراب کر رہے ہوتے ہیں، اور نوجوان نسلوں کو زہر گھول رہے ہوتے ہیں ذہنوں میں۔ اس زہر گھولنے کا نتائج آپ نے دیکھے ابھی حال ہی میں 9 مئی کے حوالے سے بھی دیکھے، اور ماضی میں بھی دیکھتے رہے ہیں۔ ماضی میں بھی جن سیاستدانوں نے ایسا کیا، ان کی پارٹی کیا کرتی ہے؟ پاکستان کے خلاف نعرے لگاتی ہے، پاکستان کے کہیں قائد اعظم کے خلاف بھی بات کر رہی ہوتی ہے، کہیں پاک فوج کے خلاف نعرے۔ یہ پاک فوج کے خلاف جو نعرے لگتے ہیں، جیسے وہ نعرہ ہے وردی والا، اس طرح کے جو نعرے ہیں، یہ کس نے سکھایا ان کو؟ یہ سیاستدانوں نے نہیں سکھایا نا۔ تو لازمی سیاستدانوں کو اس حوالے سے اپنی زبان پہ کنٹرول کرنا چاہیے، پاکستان کی بقا کے لیے کام کرنا چاہیے۔ پاکستان ہے تو ہمارے سیاستداں بھی ہیں، اور پاکستان ہے، پاک افواج پاکستان کی محافظ ہے۔ اگر آپ پاک افواج کے ہاتھ کمزور کریں گے، یا ان کے خلاف بیانات دیں گے، یا ان کو حذف تنقید کا نشانہ بنائیں گے، یا ان کو اس طرح ان کے خلاف تحریک چلائیں گے، اب ان کے خلاف ایسے عوام کے اندر بدظن کریں گے، عوام کے دلوں میں نفرت پیدا کریں گے، تو اس کے نتائج اچھے نہیں نکلتے۔ یہ آپ نے جو 9 مئی کا واقعہ تھا، یہ کسی نے نہیں کہا تھا، یہ ان کو جو فوج کے خلاف بولتے رہے جو بھی لیڈران یا جو بھی بات، تو وہ ایک لاوا تھا، اس حوالے سے ان کو اس طرح موڑ دیا گیا۔ تو آپ نے دیکھا حالانکہ پاک فوج سیلاب میں، زلزلے میں، پاکستان کا کون سا علاقہ ہے جہاں پاک فوج آپ کی مدد کرنے نہیں آتی؟ کوئی بڑے ناگہانی آفات ہو وہاں پاک فوج آتی ہے ہماری، ان کا کام نہیں، سول اداروں کا کام ہے، مگر وہ بیچارے آتے ہیں آپ کے سرحد پہ۔ آج پاک فوج کو آپ بلوچستان سے ہٹا لیں، میں یقین سے کہتا ہوں بلوچستان میں وہ انڈیا ایجنٹ اور وہ عناصر کا ہیں سرگرم عمل، جو سادے لوگ بلوچ عوام کو وہاں بے وقوف بنا کے ان کے ہاتھ میں اسلحہ تھما کر بلوچستان کو آزاد بلوچستان کی طرف گامزن کر دیں گے۔ اور آج پاک فوج پیچھے سرنڈر ہو جائے، جس طرح وہاں کہا جاتا ہے چوکیاں ختم کر، ہو سکتا ہے ان کی جو وہاں چوکیاں قائم ہیں، کوئی اس پہ اہلکار غلطیاں کرتے ہیں، ناروا سلوک کرتے ہیں وہاں کے لوگوں سے، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ مگر بہرحال میں کہتا ہوں جتنی ہماری سرحدوں کے محافظ، پاکستان کی محافظ اس وقت پاک فوج ہے، اور اس کے ہاتھ ہم کو مضبوط کرنے چاہیے۔ اس کو تمام سیاستدان متفق ہو جائیں کہ پاک فوج پاکستان قائد اعظم کے خلاف، یہ قانون میں شامل ہے، مگر یہ ریلیکسیشن جو دی جاتی ہے کہ ایک آدمی گالی دینا شروع کر رہا ہے پاکستان کو یا پاک فوج کو، تو اس کو سنا جا رہا ہے۔ جب وہ بالکل ہی پک جاتا ہے، اس کا لاوا بالکل آتا ہے، بعد میں اس پہ ڈنڈا چلا جاتا ہے۔ بھائی پہلے دن جب وہ آپ کو برا بھلا پاک فوج کو کہہ رہا ہے، پاکستان کو کہہ رہا ہے، یا پاکستان کے قومی رہنماؤں کو کہا جا رہا ہے، ان کے خلاف ہرزہ سرائی کی جا رہی ہے، تو ان کو اسی وقت گرفت کی جائے، ان کی ذبح بندی کی جائے، اسی وقت ان کو قابو کیا جائے۔ آپ یہ کیا بیان دے رہے ہیں؟ جب پوری پارٹی تیار ہو جاتی ہے، پوری فصل تیار ہو جاتی ہے، اس وقت ہمارے ایجنسیاں اور ہمارے ادارے، ہماری حکومت کے اہلکار جو
वजारत दाखिला, पुलिस और जो भी CID वाले जो भी हैं, वो बाद में जब बिल्कुल तगड़ी हो जाती है पार्टी या कोई इस तरह जो मलामत करते हैं फौज को या जिस तरह बातें करते हैं, फिर उन पर काबू पाया जाने की कोशिश की जाती है, तो फिर उसमें देर लगती है लाजमी। आप पहले दिन ही कोई बुरा भला कह रहा है, अदलिया को बुरा कह रहा है, आपको फौरन गिरफ्त में लाएं, क्योंकि इन अदारों का एहतराम अगर है तो पाकिस्तान का भी एहतराम है, और अगर पाकिस्तान का एहतराम है, पाक फौज उसकी मुहाफिज है, तो वो भी हमारे इन्हीं के सर आंखों पे ये रहेगी। तो इस हवाले से इनको अगर आपने बुरा भला कहा तो पाकिस्तान कमज़ोर होगा, पाकिस्तान की जड़ें कमज़ोर होंगी। ये याद रखें, पाक फौज आपके तालिबान के मास पे मुख्तलिफ जगहों पर लड़ रही है। इस वक्त आपको देखिए पारा चनार का मसला चल रहा है, वहाँ भी बाज़ ज़मीनों के मसले भी हैं, बाज़ मसालिक के मसले हैं। वहाँ लीडर ने एक क्लिप आ रहा था, किसी लीडर की तकरीर हो रही थी, तो वो तकरीर कर रहा है, जहर उगलने वाली तक उसको आज़ादी है, तकरीर कर रहा है। भाई आप उसको गिरफ्त में लाएं, पकड़ कर उसको जेल में डालें कि तू ये कैसी जहरीली तकरीर कर रहा है। बाढ़ पूरी लगी हुई थी वहां बॉर्डर पे, उसको एक वीडियो आई थी, बाढ़ को काटा जा रहा है। तो पाक आर्मी को उसमें इनको पहली फुर्सत में रोकना चाहिए इन अनासिर को, और मुल्क दुश्मन अनासिर को या वो ना दानिस्ता तौर पर या दानिस्ता तौर पर कोई भी मुल्क के खिलाफ, अदारों के खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई करते हैं, कोई बयान देते हैं, हमारी ये अपील है कि उनको फौरी तौर पर काबू किया जाए। और किसी ऐसी पार्टी को पाकिस्तान में जो पाकिस्तान कायदे आज़म और पाकिस्तान के मुहाफिजों के खिलाफ हर्जा सराई करे, उनके साथ जहरीली गुफ्तगू करे, उनके खिलाफ बात करे, उनको सियासत करने की इजाज़त न दी जाए। ये हमारा दो टोक रेड लाइन है, बल्कि हमारी तो ये दो टोक मोड़। बाकी जो जमहूरियत की आज़ादी के लिए काम कर रहे हैं, सियासत कर रहे हैं, पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए, पाकिस्तान की सालमियत में रह के करते हैं, उनको सियासत करने की इजाज़त दी जाए और उनको रोक टोक कुछ ना की जाए। आज़ादाना तौर पर उनको इज़हार राय की आज़ादी भी दी जाए, सियासत करने की भी इजाज़त दी जाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।